बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर हूँ और अब से थोड़ी देर के बाद खान साहब के साथ मुलाकात है एक, और उस मुलाकात के सिलसिले में आज बनी गाला हाजिर हुए हैं। अभी मैं उनके घर के पास बिल्कुल करीब हूँ, लेकिन उससे पहले कुछ तफसीलात देना आपको बहुत ज़रूरी है, और वो तफसीलात एक्सक्लूसिव किस्म की हैं, और वो तफसीलात शहबाज गिल के मुतालिक है। अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज शहबाज गिल वाले केस के अंदर हक अदा कर दिया। कल आप जानते हैं कि खान साहब पिम्स के अंदर गए थे और ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल थी, क्योंकि इससे पहले कहा जाता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े डिफेंसिव अप्रोच के साथ है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल ये फैसला लेके कि खान साहब वहाँ पे जाएंगे, सबको एक बार हैरान किया, जिसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ शहबाज गिल के साथ खड़ी हो गई है। शहबाज गिल को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा, जो कुछ इस वक्त हो रहा है उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जाएगा। उसके बाद आज इस्लामाबाद के अंदर रैली भी है, और रैली के अलावा आज इस्लामाबाद पुलिस ने चूंकि एक इश्तिहार जारी किया था, उस इश्तिहार के अंदर कहा गया था आपके पास कोई शवाहिद हूं, कोई सबूत हूं तो आप पेश कर सकते हैं। अच्छा, ये भी दुनिया में मुनफरिद काम हुआ है कि पुलिस कह रही है क्या कि हमें बताओ जी हमने इसको मारा है कि नहीं मारा है, ये तो आपने बताना है, ये अवाम ने तो नहीं बताना। लेकिन उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि ठीक है, अगर आपने ये काम करना ही है तो फिर आपको आपके तरीके के मुताबिक जवाब दिया जाएगा। आज तय ये हुआ था कि 10:30 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं 10:45 पे वो पुलिस लाइन हेडक्वार्टर्स में जाएंगे, और जिसमें फवाद चौधरी साहब, डॉक्टर शीरी मजारी, अली नवाज जवान समेत दीगर रहनुमा थे, और वो वहां पे गए। जाने के बाद जो चीजें उन्होंने वहां पे पुट की हैं, अगर वो अदालत के सामने पुलिस ने पेश कर दी तो आप यकीन माने आईजी समेत इन सब की पेटियां उतर जाएंगी। जो तस्वीर आई हैं, जो जिस किस्म के मामलात आए हैं, अब यकीन माने वो मैं आपको दिखा भी नहीं सकता, मैं आपको रिपोर्ट भी नहीं कर सकता कि उनके साथ किया क्या गया है। यानी अगर मैं कहूं को वल्गर किस्म का, गैर मुहज्जब किस्म का, इस किस्म की चीजें की गई हैं जिनको बयान करना इस वक्त बिल्कुल भी मुमकिन नजर नहीं आ रहा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने और पार्टी ने इस मामले को अब मुकम्मल तौर पे टेकअप कर लिया है, और सबूत अब उनके सामने आ गए। यानी इस्लामाबाद पुलिस को यह बताया गया है कि यह काम आपने किया है। अब अगर अदालत भी इस चीज के ऊपर इस्लामाबाद पुलिस को नहीं पकड़ती तो फिर इस्लामाबाद पुलिस को आप कोई लाइसेंस दे दें कि वो जो करना चाहते हैं वो अपने लिहाज से कर लेते हैं, और इन पुलिस वालों को जब तक आप रोकेंगे नहीं। अब ये शहबाज गिल कोई आम आदमी नहीं है, इससे मुराद ये है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसके चेयरमैन के चीफ ऑफ स्टाफ हैं। अगर उनका खौफ नहीं है तो आप इससे अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान के आम आदमी के साथ, एक आम पाकिस्तानी के साथ क्या सलूक होता होगा। और इनकी दीदा दलेरी है। अभी आप 25 मई वाले वाकयात देख लें कि 25 मई को क्या हुआ है। आज की खबर सुन लें जी। 25 मई और ज़िमनी इख्तियारात में तजावुज जिन अफसरान ने किया है उनको हटाकर क्लोज कर दिया गया। 30 इंस्पेक्टर्स को पंजाब पुलिस के अंदर मुअत्तल कर दिया गया है। महकमाना कार्रवाइयों के बाद कई को नौकरियों से बर्खास्त किया जा रहा है। 4 एसपीज और 60 डीएसपीज को मुअत्तल कर दिया गया है, और उनके ऊपर हाई लेवल इंक्वायरी जारी है। इसके अलावा आप जानते हैं कि वो आबिद जट नामी एसएचओ जो था, जिसने वो पिस्तौल वाला मामला, उसको भी निकाल दिया गया। अब ये इनका हाल है कि इनको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं है, और अगर ये काम उसके ऊपर करेंगे, और 25 मई वाले वाक़े के अंदर जो तमाम पुलिस अफसरान हैं उनको फैसला ये किया गया है कि उनको नौकरियों से निकाला जाएगा। ये एक अच्छी मिसाल है। अगर ये मिसाल कायम नहीं करेंगे तो फिर इस्लामाबाद के अंदर जो डॉक्टर शहबाज गिल के साथ हो रहा है वो होगा। अब मैं आपको एक और खबर दे देता हूं। आज शाम को चाइना चौक से F9 पार्क तक रैली है, जिसको खान साहब ने लीड करना है। खान साहब आज से शहबाज गिल वाले मामले के अंदर तहरीक इंसाफ ने जो कोताही किया, कोताही का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं, तहरीक इंसाफ ने मार्जिन दिया। मार्जिन ये था कि चलें जी हम पुलिस पे ऊपर रिलाय कर लेते हैं, इनको मौका देते हैं, वो चीजें नहीं चलेंगी। जिसके बाद अब ये सूरत हाल है। अब जरा खबर एक और सुन लें। खबर ये है कि एयरपोर्ट्स के ऊपर बड़ी खुसूसी किस्म के इंतजाम किए जा रहे हैं। अच्छा, होना तो ये चाहिए था कि जो लोग जिस तरह हमजा शहबाज शरीफ हैं उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है, सितंबर के महीने में, अगले महीने उनको तलब किया गया। अच्छा, उनकी बेटी बीमार है, अल्लाह ताला उनको सेहतयाब करे, हम सबको दुआ करनी चाहिए, उस पर नहीं जाना चाहिए। लेकिन अब जरा खबर सुन लें कि जिनको जो इस मुल्क से पैसे लेके बाहर जाते हैं उनके ऊपर कोई चीज नहीं है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर आजकल किसी की आपने सर्विलेंस करानी है तो आप सिर्फ इतना बता दें कि इसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। इसका मतलब ये होगा कि आपके तमाम तर इदारे एक्टिव हो जाएंगे और एयरपोर्ट्स के ऊपर बड़ी सख्त निगरानी होगी, और ये काम हो रहा है। फिरदौस आशिक अवान साहिबा, जो इस वक्त ना उनके पास कोई पंजाब हुकूमत का ओहदा है, ना उनके पास वफाकी हुकूमत का कोई ओहदा है,
لیکن ان کو جی دبئی جاتے ہوئے پرواز EK615 سے روک لیا گیا اور پہلے بتایا گیا نہیں جی وہ کینیڈا فرار ہو رہی تھی. جیو نیوز اور دیگر لوگ اس قسم کا پراپوگنڈا کر رہے تھے جی ان کو کینیڈا فرار ہونے سے روک دیا گیا, جس پہ انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو دبئی جا رہی تھی, جس پہ اب وہی اس وقت جو افسران ہیں FIA والے دیگر وہ بتا رہے ہیں نہیں جی ہاں وہ فرار تو نہیں ہو رہی تھی, اور لیکن جو صورتحال اس وجہ سے تھی کہ وہ جی ان کا بلیو پاسپورٹ تھا تو بلیو پاسپورٹ کی وجہ سے ان کو روکا گیا ہے اور بلیو پاسپورٹ کے اوپر وہ سفر نہیں کر سکتی. اب اچھی بات ہے اگر یہ سرویلنس ان لوگوں کے لیے ہو جو یہاں سے قوم کے پیسے لے کے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. فردوس عاشق اوان کو آپ روک کے کیا حاصل کر لیں گے یہ کسی کو کوئی معلوم نہیں ہے. ذرا ایک اور خبر سن لیجئے. پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب کے اندر نون لیگ کے 12 رہنماؤں کی گرفتاری کے لیے وارنٹ جاری کیے, اور وہ جو وارنٹ ہیں وہ وارنٹ عدالت نے کیے ہیں, یعنی آپ ان کی گرفتاری یا اس کے اوپر تو آپ کو جانا چاہیے, لیکن ان 12 لیگی رہنماؤں نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. رجوع کس لیے کیا ہے؟ ہمیں جی ضمانت دیں, ہمیں گرفتار کیا جا رہا ہے اس لیے آپ ہمیں موقع دیں کہ ہم گرفتار نہ ہوں. تو اس لیے جو یہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ ہے یقینی طور پہ وہ اس کے اوپر فیصلہ کرے گی کہ کیا کرنا ہے. اب لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کرنا ہے, تحریک انصاف والوں کو کرنا ہے, تو وہاں پہ کوئی اس قسم کا آپ کو مسئلہ نہیں ہے. اب ذرا ایک اور خبر اس قسم کی سنیں کہ پاکستان میں جو انفلیشن ریٹ ہے, جو مہنگائی ہے, وہ اس وقت 50 سال کی بلند ترین سطح کے اوپر ہے, لیکن اس کے اوپر کسی کا کوئی خیال نہیں ہے. اگر یہی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوتی تو آپ کہہ رہے ہوتے دیکھیں جی لوگوں کا جینا حرام ہو گیا, یہ مسئلہ ہو گیا, وہ مسئلہ ہو گیا. لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں ہے, یہ نون لیگ کے اوپر ہے جنہوں نے مہنگائی مکاؤ مارچ کیا تھا اور انہوں نے کہا جی ہم مہنگائی مکانے آئے ہیں. ہاں وہ ایک الگ بات ہے کہ اب اس ملک کے غریب عوام کو مکانے کا وہ فیصلہ کر رہے ہیں, اس کے اوپر نہیں ہے. لیکن دوسری جانب آپ جانتے ہیں کہ فیصل آباد کا حلقہ N108 جہاں پہ عمران خان الیکشن لڑنا تھا عابد شیر علی کے مقابلے میں, وہاں پہ بتایا گیا جی اسکروٹنی کے اندر شریک نہیں ہوئے, احساسوں کے متعلق بتایا نہیں ہے, سگنیچرز ویریفائی نہیں ہوئے, تو اس لیے کیا کہتے ہیں جناب کہ ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے. اب NA246 جہاں پہ پیپلز پارٹی والے ہیں, نبیل گبول نے الیکشن ہمیں معلوم ہوا لڑنا ہے, NA246 کے اندر جی خان صاحب کے کاغذات نامزدگی چیلنج کر دیے گئے. بھائی بات بڑی سیدھی سی ہے, اگر آپ کو اتنا ہی خوف ہے, اگر آپ اتنا ہی سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو آپ ویسے میدان چھوڑ دیں, آپ کہہ دیں عمران خان کو کہ وہ الیکشن لڑ دے. اب یہ ہتھ کنڈے استعمال کرنا کہ کاغذات نامزدگی ایک ایسا شخص جو ملک کا وزیر اعظم رہا ہے, جو پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہے, آپ اس کے کاغذات نامزدگی روک کے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ خوف زدہ ہیں. آپ تو یہی کہہ رہے تھے نا کہ عمران خان اور ان کی پارٹی باہر نکلے گی تو ان کو انڈے پڑیں گے, ان کو ٹماٹر پڑیں گے. اب 9 حلقوں کے اندر سب سے پہلے انہوں نے کیا کہ انہوں نے قانونی ماہرین سے رابطہ کیا, ان سے کہا جی عمران خان کو ہم روکنا چاہتے ہیں. کیوں روکنا چاہتے ہیں جی؟ وہ الیکشن نہ لڑیں. آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان کو لوگ مسترد کر دیں گے. تو قانونی ماہرین نے ان سے کہا کہ دیکھیں آپ کے پاس ایسا کوئی جواز نہیں ہے, پاکستان کے اندر الیکشن کمیشن کے قوانین کسی بھی شخص کو ایک سے زائد حلقوں کے اندر الیکشن لڑنے سے نہیں روکتے, اس لیے آپ ان کو نہیں روک سکتے. اب جب وہاں بات نہیں بنی تو اب کس طرف جا رہے ہیں کہ جناب ہم ان کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر. سیاسی میدان میں سیاست میں مقابلہ ہوتا ہے, ٹیکنیکل بنیاد کے اوپر مقابلہ نہیں ہوتا. میرے خیال سے نون لیگ کی طرف سے, پیپلز پارٹی کی طرف سے خان صاحب کے کاغذات نامزدگی چیلنج کرنا بنیادی طور پہ اس بات کا اعلان ہے کہ عمران خان جیت گئے ہیں اور انہوں نے واضح طور پہ شکست تسلیم کر لی, اور ان کو پتا ہے اگر خان صاحب الیکشن کے اندر آئے تو یہ نہیں جیت پائیں گے. اب ادھر ادھر سے بے شک جائیں, لیکن پھر وہی بات ہے کہ خان صاحب ان کو کسی طور پہ چھوڑیں گے نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. خدا حافظ.